गुनाह की तरफ, बदगुमानी की तरफ इंसान का नफ्स जल्दी माइल होता है। जो लोग सदियों से मेहनत कर रहे हैं और दीन इस्लाम की खूबसूरत, पुरवकार और मोहब्बत से लबरेज़ तशरीहात उम्मत तक पहुँचा रहे हैं, उन्होंने अव्वलीन जद्दोजहद इस बात पर की है कि किसी भी तरीके से इस उम्मत को अल्लाह और उसके रसूल के साथ जोड़ा जाए सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। जब उम्मत अल्लाह रसूल के साथ जुड़ जाएगी तो फिर अल्लाह रसूल के अहकामात मानना, रब रसूल के दिए हुए दीन पर अमल करना, अपने सारे इखलाकी रवैयों को दुरुस्त करना, ये आसान हो जाएगा। जितनी महाफिल मुनक़िद की जाती हैं, जितने इज्तिमात मुनक़िद किए जाते हैं, जितनी खानकाही मजालस का इनेकाद किया जाता है, इनका एक ही मकसद होता है। वो मिलाद शरीफ के मौके पे महफ़िल हो, मिराज शरीफ के मौके पे महफ़िल हो, वो किसी और उन्वान से महफ़िल हो, जब किसी भी इज्तिमा को महफ़िल का नाम दिया जाता है तो मकसूद होता है कि उसमें नबी पाक अलैहिस्सलाम के फ़ज़ाइल बयान किए जाएँ, हुज़ूर की नात बयान की जाए, नबी पाक के ख़साइल बयान किए जाएँ, ताकि उम्मत के नौजवानों के दिलों में रसूल पाक की मोहब्बत बढ़ जाए, हुज़ूर का प्यार बढ़ जाए। और जैसे जैसे हुज़ूर की मोहब्बत उम्मत के दिलों में बढ़ती जाती है, हुज़ूर की ग़ुलामी का और फर्मा बरदारी का जज्बा भी बढ़ता जाता है। और अल्हम्दुलिल्लाह इन महाफिल ने, इन इज्तिमात ने एक ज़बरदस्त इनकलाब बर्पा किया है और ज़माने से लोग देख रहे हैं कि हुज़ूर की नाते पाक का कुछ शेर आता है या नबी करीम अलैहिस्सलाम का नाम नामी इसमें गिरामी आता है तो मोमिन के वजूद में हलचल पैदा होती, ताज़गी पैदा होती। उसको लोग अपना अपना उन्वान देते हैं। कोई कहता है मेरा ईमान ताज़ा हो गया है, कोई कहता है मेरे वजूद पर वजद तारी हो गया है, कोई कहता है कि मेरी वो सारी मोहब्बत दर्द बन कर आंसुओं के ज़रिए छलक पड़ी है। लेकिन इन महाफिल से बहरहाल ये नतीजा ज़रूर निकला है कि लोगों के दिल गुंबद खज़रा के करीब चले गए। दूसरी बात हमेशा याद रखिएगा कि चीज़ें अपनी ज़िद से पहचानी जाती हैं। कोई भी चीज़ जब उसकी मुखालिफ चीज़ का ज़िक्र किया जाता है फिर उसकी पहचान होती है। अगर रात ना हो तो दिन की कोई पहचान नहीं है, अगर सुबह ना हो तो शाम की कोई पहचान, अगर उजाला ना हो तो अंधेरे का कोई नाम लेने को भी तैयार नहीं है। चीज़ें अपनी ज़िद से पहचानी जाती हैं। अल अशियाउ तारिफु बिअज़दादिहा। अरब कहते हैं कि कोई भी चीज़ अपने ज़िद से पहचानी जाती है। जिस तरह नबी पाक अलैहिस्सलाम के फ़ज़ाइल का, हुज़ूर की नात का, नबी पाक की अज़मतों का बयान हमेशा से होता रहा है ना, इस तरह के बाज़ ऐसे नादान भी थे जो हमेशा बाज़ चीज़ों को समेटते रहे हैं, बाज़ चीज़ों को वो घेरते रहे हैं और वो तरोड़ मरोड़ के चीज़ों को इस तरह पेश करते रहे हैं कि बिल्कुल एक नया रास्ता, हट के रास्ता। एक गिरोह गुज़रा है उम्मत में जिसको नेचरी कहा जाता है। ये बाकायदा एक फ़िरका था और उस फ़िरके के बड़े शख्स का अगर मैं आपको नाम बताऊं तो आप सारे वाकिफ़ हैं। उनके बड़े शख्स का नाम था सर सैयद अहमद ख़ान। ये नेचरी थे। ये कहते थे कि अगर मिराज शरीफ की सारी अहादीस सही भी हों, इन्होंने वो सारी अहादीस लिखी, सारी सही अहादीस को कोट किया, सारी सही अहादीस कोट करके कहा कि ये सही भी हैं, रावी भी दुरुस्त हैं, 30 के करीब सहाबा इन रिवायात को रवायत करने वाले हैं। तो फिर भी कहने लगे कि हम इसलिए वाक़या मिराज को माज़अल्लाह तस्लीम नहीं करते कि एक शख्स का, एक इंसानी वजूद का फ़िज़ा में मुअल्लक़ रहना मुमकिन नहीं।
اور فضا سے گزر کے جانا ممکن نہیں. کہنے لگے اگر ساری روایتیں درست بھی مان لی جائیں تو پھر بھی چونکہ یہ فطرت کے خلاف ہے، یہ روٹین میں جو کام ہوتے ہیں ان کے خلاف ہے، تو ہم یہ کہیں گے معاذ اللہ راویوں کو غلطی لگ گئی ہے بات کرنے میں. یعنی ساری روایتیں لکھ کے بھی تسلیم کرنے کو تیار. اچھا بڑے عجیب لوگ ہیں، یہ سمجھتے ہی نہیں. معجزہ پتہ کسے کہتے ہیں؟ معجزہ اور کرامت کہتے ہیں خرق عادت کو. خرق عادت کا مطلب ہوتا ہے عادت کو پھاڑ دینا. جو کام عادت کے مطابق چل رہا ہو وہ کرامت اور معجزہ نہیں ہوتا. جو عادت سے ذرا ہٹ کے ہو اس کو معجزہ اور کرامت کہا جاتا ہے. جو روٹین میں چل رہا ہو وہ تو چل ہی رہا ہے روٹین میں. ہم کہتے ہیں کہ جب رب چاہتا ہے تو نبی کے ہاتھ پہ معجزہ ہوتا ہے، ولی کے ہاتھ پہ کرامت ہوتی ہے. آپ کہیں جناب فلانا کام فطرتاً ہو رہا تھا، اصول کے ساتھ ہو رہا تھا، تو بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے. فطرت یہی ہے کہ ماں اور باپ کے ملاپ سے اولاد پیدا ہوتی ہے، لیکن اگر رب چاہے نا تو جناب عیسیٰ کو بغیر باپ کے پیدا کر دیتا ہے. فطرت یہی ہے کہ بچے عمر کا کچھ حصہ طے کرنے کے بعد 3-4 سال کی عمر میں جا کر گفتگو شروع کرتے ہیں، لیکن اگر اللہ چاہے تو قرآن کہتا ہے کہ جناب عیسیٰ پنگوڑے میں کہتے ہیں انی عبد اللہ آتانی الکتاب، میں اللہ کا بندہ ہوں اور کتاب لے کے آیا ہوں. یعنی وہ پنگوڑے میں بھی یہ گفتگو کر دیتے ہیں اگر اللہ. اسی کو معجزہ کہا جاتا ہے. اور کتاب و سنت اس سے الحمدللہ معمور ہے، بھرپور ہے. آپ کبھی غور فرماتے جائیں، دیکھتے جائیں. فطرت تو یہی ہے نا کہ مادرزاد اندھا، کوڑا، برس کے مریض، یہ سارے کسی طبیب کے پاس جائیں، ڈاکٹر کے پاس جائیں، علاج کرائیں. اور آج کل کی ہماری زبان کے اندر اگر کوئی شخص مریض ہے تو پہلے وہ ٹیسٹ کرائے، پھر اس کے بعد ڈاکٹر کا تجویز کردہ نسخہ استعمال کرے. آپریٹ کی ضرورت ہے تو آپریشن کرائے، پھر ٹھیک ہوگا. لیکن اگر چاہے نا رب اور دے اپنے نبی کو معجزہ، تو پھر قرآن کہتا ہے کہ جناب عیسیٰ علیہ السلام اگر مادرزاد اندھوں کو اور کوڑوں کو ہاتھ پھیر دیں تو اللہ شفا عطا فرما دے. اور یہ تیسرے پارے میں آپ کو میسر آئے گا، ملے گا. اصول فطرت یہی ہے، مزاج یہی ہے، روٹین یہی ہے کہ رب چاہتا ہے تو پھر ہی انسان پیدا ہوتے ہیں، اللہ چاہتا ہے تو پھر ہی حیوان پیدا ہوتے ہیں، رب چاہتا ہے تو چرندے پرندے پیدا ہوتے ہیں. لیکن اگر اللہ چاہے اور اپنے نبی کو معجزہ دے تو پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام مٹی کی مورت بنا کے پھونک دیں تو اللہ تعالیٰ اسے زندگی عطا فرما دیتا. اور یہ قرآن مجید ہے. اب وہ لوگ جو ضد کر بیٹھتے ہیں نا معجزے کے مقابلے میں کہ میری عقل نہیں مانتی، تو بھئی ان سے ہماری گزارش یہ ہے کہ بہت سارے لوگوں کی عقل تو خدا کو بھی نہیں مانتی معاذ اللہ. تو کیا پھر ان کی عقل کے مطابق دین کو لیا جائے گا؟ پھر یہ کیا کہہ دیا جائے گا کہ چونکہ تیری عقل میں نہیں آتا تو لہذا ہے ہی نہیں معاذ اللہ. تو معجزہ جو ہوتا ہے نا، معجزہ وہ اللہ کی عطا سے نبی کا کمال ہوتا ہے. آپ دیکھیں نا صحابہ کیا فرماتے ہیں. حضرت عبداللہ ابن عتیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پنڈلی ٹوٹ گئی، صحیح حدیث میں موجود ہے. اب اگر پنڈلی ٹوٹ گئی ہے، ٹانگ ٹوٹ گئی ہے، تو اس کا طریقہ یہی ہے کہ ہمارے ہاں جو آج مروج ہے وہ یہی ہے کہ وہ کسی ڈاکٹر طبیب کو دکھایا جائے گا، اس کا علاج ہوگا. اور آج کل تو آپریشن کیے جاتے ہیں. اس زمانے میں بھی جو طریقہ تھا وہ اختیار کیا جائے گا اور اس کے مطابق علاج ہوگا. لیکن حضرت عبداللہ کی پنڈلی ٹوٹ گئی